बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दुआ मांगने के आदाब के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि इस्लामी तालीमात की रोशनी में, इस्लाम की रोशनी में दुआ मांगने के क्या आदाब हैं और कुरान और हदीस कौन सी दुआ मांगने का हमें हुक्म अता फरमाता है। याद रखिएगा, दुआ बंदे और अल्लाह के दरमियान एक ऐसा रिश्ता है, एक ऐसा तलब वाला रिश्ता है कि बंदे को ये यकीन होना चाहिए कि जिससे मैं मांग रहा हूँ वो सब कुछ अता फरमाने वाला है। और पूरी दुनिया से कट के जब उसके साथ अपना ताल्लुक़ मजबूत करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए रास्ते खोल देता है। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि जहाँ से जिसको उम्मीद भी नहीं होती वहाँ से मैं उसके लिए रास्ते खोल देता हूँ। तो उन रास्तों को खोलने के लिए, उन रास्तों को हासिल करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने दुआ का रास्ता अपनाया। दुआ को इंग्लिश में जिस तरह प्रे कहते हैं और अरबी में सलात का लफ्ज़ भी आया है, नमाज के लिए भी, दरूद के लिए भी और दुआ के लिए भी। और बाज़ जगह दुआ को ही दुआ भी कहा गया है। लेकिन दुआ मांगने के आदाब ये हैं, कुरान मजीद ने हमें जो दुआ मांगने के आदाब सिखाए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना बयान की जाए। सूरत फातिहा जो है हदीस के मुताबिक बेहतरीन दुआ है। तो सूरत फातिहा को आप देखें तो सबसे पहले उसमें अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना बयान की जाती है, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला से मांगा जाता है। इसी तरह कुरान मजीद में जितनी भी पैगम्बरों की दुआएं हैं, तो पैगम्बरों ने जितनी भी दुआएं मांगी हैं उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला से रब्बाना का लफ्ज़ इस्तेमाल किया या अल्लाहुम्मा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। यानी रब्बाना से जो दुआएं शुरू होती हैं या अल्लाहुम्मा से जो शुरू होती हैं, ये दुआ मांगने के बेहतरीन अंदाज़ होते हैं। ये पैगम्बरों का तरीका है कि रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। कि आदम अलैहिस्सलाम से जब ख़ता हो जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपनी आजिज़ी का इजहार करते हैं। इंसान जब भी दुआ मांगे तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपनी आजिज़ी का ज़िक्र करे, अपनी कम मायगी का, अपनी कम इल्मी का, अपनी कम अमली का ज़िक्र करे और अल्लाह तबारक व तआला से इस अंदाज़ के साथ दुआ मांगे कि इलाहुल आलमीन, मेरे पास कुछ भी नहीं है लेकिन तेरे पास सब कुछ है। जब आप अपनी तरफ जुल्म को मंसूब करेंगे और अल्लाह से शफात तलब करेंगे, अल्लाह से गुनाहों की माफ़ी चाहेंगे तो अल्लाह ज़रूर माफ़ फरमाएगा। कुरान मजीद में देखें, जब बीमार के लिए भी कहा गया तो ये दुआ है कि जब मैं बीमार होता हूँ तो तू शफा देता है। यानी अल्लाह फरमाता है कि बीमारी को अपनी तरफ मंसूब कर, शफा को मेरी तरफ मंसूब कर। तुझ पे जो बीमारी आई है ये तेरी गुनाहों की वजह से आई है, तेरी बद परहेजियों की वजह से आई है। मैंने तो तुझे परफेक्ट बना के दुनिया में भेजा था, लेकिन तेरी बेइतदालियों की वजह से या तेरे दराजात को बुलंद करने के लिए आई है। लेकिन इसकी शफा मैं देता हूँ, शफा मैं अता फरमाता हूँ। जब भी तू मांगेगा तो शफा मुझसे मांगेगा, लेकिन बीमारी को अपनी तरफ मंसूब करेगा। इसलिए इंसान से कोई भी ख़ता हो जाए, कोई भी कमज़ोरी हो जाए, किसी भी काम में नाकाम हो जाए तो अल्लाह की तरफ उसको मंसूब नहीं करना चाहिए, बल्कि तमाम तर कमज़ोरियों को इंसान अपने ऊपर डाले। इसी वजह से तो इंसान को फ़रिश्तों से अफजल ठहराया गया, इसी वजह से तो बाकी मखलूक़ात से इसको अफजल ठहराया गया कि इसने ये वादा किया था कि या अल्लाह, अच्छाई का कोई भी काम होगा तो मैं तेरी तरफ मंसूब करूँगा। और मुसलमान की ये शान है कि वो कहता है कि अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह की शान है, अल्लाह की अता है, अल्लाह का इनाम है। लेकिन जब कोई कमज़ोरी हो जाए, जब कोई बुराई हो जाए, जब कोई बेअमली हो जाए, बेइतदाली हो जाए, बेपरहेज़ी हो जाए, तो उसको अपनी तरफ मंसूब करता है कि या अल्लाह, मैं कमज़ोर हूँ, मुझसे ये गलती हो गई, मुझसे नस्यान हो गई, मुझसे भूल हो गई, मुझसे ख़ता हो गई, या माफ़ करने वाली तेरी ज़ात है। तो जिस तरह हदीस में आया है कि सूरह फातिहा बेहतरीन दुआ है, इस तरह एक ऐसी दुआ कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जामे तरीन दुआ है, कि उस दुआ में सब कुछ आ जाता है। वो दुआ है अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। इसी तरह मुख्तलिफ़ मौक़े पे हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जितनी भी दुआएं मांगी हैं वो हदीस की किताबों में मौजूद हैं। उन मौक़े के मुताबिक अगर वो दुआएं हम मांगेंगे तो उनके असरात ज़्यादा होते हैं। अगर कोई भी आपको अरबी इबारत नहीं आती, अरबी ज़बान नहीं आती, कोई भी दुआ नहीं आती, तो आपका जो मुद्दा है, जो आपका मंशा है, जो आपका मकसद है, अल्लाह से जो मांगना चाहते हैं, वो अपनी ज़बान में, अपने दिल में अल्लाह को पुकारें
کیونکہ اللہ ہر بندے کی زبان سنتا ہے، ہر بولی کو سنتا ہے، ہر دل میں چھپے ہوئے رازوں سے اللہ واقف ہے۔ صرف طلب کرنے کا راستہ وہ ہونا چاہیے جو محمد علیہ السلام نے بتایا، طریقہ وہ ہونا چاہیے جو حضور علیہ السلام نے بتایا۔ جب آپ اس طریقہ پہ چل کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں گے تو اللہ فرماتا ہے کہ میں ضرور عطا فرماتا ہوں۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہاری جوتی کا تسمہ تک ٹوٹ جائے تو مجھ سے مانگا کرو۔ آپ مسلمانوں کی فتح کے لیے دعا کریں۔ آپ مسلمانوں پہ جہاں ظلم ہو رہا ہے کچھ بھی نہیں کر سکتے، ان کی فتح کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی ظالم ظلم کر رہا ہے تو اس سے ظلم کے چھٹکارے کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں۔ آپ ظالم حکمرانوں سے چھٹکارے کے لیے دعا کر سکتے ہیں۔ جہاں جہاں بھی ظلم ہے اس کے خلاف آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر سکتے ہیں۔ دعا بڑا ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہتھیار، اللہ فرماتا ہے کہ مومن کا سب سے بڑا جو ہتھیار ہے وہ نماز اور دعا ہے۔ آپ دعا مانگیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ آپ کا رشتہ اس طرح کا ہو جائے گا کہ آپ کے دل کو سکون آ جائے گا۔ لیکن دوسری طرف اپنی دعا پہ اس حد تک فخر یا تکبر والی بات نہیں ہونی چاہیے کہ جو لفظ میں زبان سے ادا کروں گا وہ ضرور قبول ہوگا۔ ہاں قبول تو ضرور ہوتا ہے حدیث کے مفاہیم کے مطابق، لیکن اللہ فرماتا ہے کہ کچھ دعائیں ایسی ہیں جو انسان کے لیے دنیا میں بہتر نہیں ہوتی، اس لیے میں دنیا میں اس کو وہ دعائیں عطا نہیں فرماتا، قبول نہیں کرتا۔ وہ میں نے سنبھال کے رکھی ہوتی ہیں، مرنے کے بعد اس کے درجات کو بلند کیا جائے گا، قیامت کے دن اس کے نیکیوں کے پلڑے میں ڈال دیا جائے گا۔ اور کچھ ایسی دعائیں ہوتی ہیں جو دنیا میں اس کی منظور ہو جاتی ہیں، جس طرح وہ چاہتا ہے اسی طرح وہ کام ہو جاتا ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر میری کوئی دعا قبول ہو جائے تو میں خوش ہوتا ہوں، اگر نہ قبول ہو تو میں زیادہ خوش ہوتا ہوں۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ وہ کام دنیا میں چاہ رہا تھا لیکن اللہ کی رضا کوئی اور تھی، اللہ نے اپنی رضا کے مطابق اپنا فیصلہ کر لیا تو میں اللہ کی رضا پہ زیادہ خوش ہو گیا ہوں۔ ایک اور حدیث کا مفہوم ہے کہ قیامت کے دن جب مسلمان کچھ اعمال دیکھے گا تو وہ کہے گا یہ لا العالمین، یہ اعمال تو میں نے نہیں کیے، یہ اتنا بڑا ثواب کہاں سے آ گیا؟ تو اللہ فرمائے گا کہ یہ تیری وہ دعائیں ہیں جو دنیا میں کرتا تھا لیکن دنیا میں یہ دعائیں میں نے نہیں عطا فرمائی، یہ آج کے دن کے لیے میں نے سنبھال کے رکھی تھی۔ تو اس وقت مومن کہے گا کاش میری دنیا میں کوئی دعا قبول نہیں ہوتی، اس کے بدلے میں ادھر اتنے بڑے درجات مجھے مل جاتے۔ تو معلوم ہی ہوا کہ دعا ضرور مانگنی چاہیے، یہ اگر دنیا میں نہ دکھائے تو آخرت میں اپنا اثر ضرور دکھائے گی، لیکن دعا درد دل کے ساتھ، طلب کے ساتھ اور حلال روزی کھا کے دعا مانگنی چاہیے۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی جس کے بال اٹے ہوئے گرد و غبار سے، سفر کی تھکاوٹ ہے اور وہ اللہ کو پکار رہا ہے، لیکن اللہ فرماتا ہے کہ میں اس کی فریاد کو نہیں سنتا، اس لیے نہیں سنتا کہ اس کا کھانا حرام کا ہے، اس کا پہننا حرام کا ہے، اس کا پینا حرام کا ہے۔ یہاں تک بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اگر آپ کے جسم کے اوپر 1 روپیہ بھی حرام کا لگا ہوا ہے تو 70 دن تک آپ کی نماز نہیں قبول ہوتی، بعض کے نزدیک 40 دن تک آپ کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ تو دعا پھر کہاں سے قبول ہوگی؟ دعا کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حلال کی روزی ہو اور پھر زبان سچی ہو۔ جو آدمی جتنا سچ بولتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو اتنا زیادہ منظور اور مقبول فرماتا ہے۔ اللہ کریم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب کو سچ بولنے، اچھی دعائیں کرنے اور رزق حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور خیر کی باتیں دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شر کو روکنے اور شر کو دبانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔